अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर आसिफ तौसीफ़ और आज हम डायबिटीज़ के बारे में कुछ मोटी मोटी बातें करेंगे। मोटी मोटी बातें इसलिए करेंगे कि मोटापे का और डायबिटीज़ का चोली दामन का साथ है और ज़्यादातर डायबिटीज़ की वजह मोटापा ही होता है। और देखा जाए तो ये दोनों कंडीशंस जो हैं ये उम्मुल अमराज है, यानी ये बहुत सारी बीमारियों को जन्म देती हैं। और अगर आप अपना वज़न कम कर लें तो डायबिटीज़ का कंट्रोल बहुत अच्छा हो जाता है। और वो लोग जिनको नई नई डायबिटीज़ हुई है या उनको डायबिटीज़ हुए हुए तकरीबन 6 महीने हुए हैं, अगर वो अपना 7 से 10% वज़न कम कर लें तो उनकी डायबिटीज़ वापस हो सकती है, यानी वो बिल्कुल ठीक हो सकते हैं, उनकी डायबिटीज़ रिवर्स हो जाएगी। देखा ये गया है कि जिन लोगों की पेरियाट्रिक सर्जरी होती है, यानी सर्जरी के ज़रिए जो वज़न कम किया जाता है, उसमें ज़्यादातर डायबिटिक्स बिल्कुल ठीक हो जाते हैं, यानी उनकी डायबिटीज़ वापस हो जाती है। इससे पता चलता है कि वज़न कम करने से डायबिटीज़ ठीक हो जाती है और उनके जो बीटा सेल्स हैं, लबे के बीटा सेल्स हैं, वो रीजनरेट कर जाते हैं। तो हमारी ये दिली ख्वाहिश है कि ये वज़न कम करने वाली बात आपके दिल को लगे। वैसे भी ये डायबिटीज़ जो है ये दिल वालों की बीमारी है, इसलिए कि इसके अंदर दिल का बड़ी अहमियत है। और ज़्यादातर जो डायबिटिक्स की डेथ होती है वो हार्ट अटैक की वजह से होती है। डायबिटीज़ का और हार्ट का ताल्लुक़ इतना गहरा है कि अब डायबिटीज़ को कार्डियक इक्विवेलेंट कहा जाता है। इसका मतलब ये है कि जिस शख्स को भी डायबिटीज़ है उसको हार्ट डिजीज़ भी है। ये वही बात हुई कि तू मान या न मान, मैं तेरा मेहमान। यही वजह है कि हम तमाम डायबिटिक्स को हार्ट अटैक से बचाने वाली दवाइयाँ ज़रूर देते हैं। और अब नई आने वाली तमाम दवाइयों के लिए ये लाजमी करार दिया गया है कि सिर्फ वो दवाइयाँ पास होंगी जो दिल को बचाने वाली हैं और हार्ट अटैक से बचाती हैं। इसीलिए कहा जाता है कि दिल की डायबिटीज़ जो है से मुकाबला करना वो बड़े दिल गुर्दे का काम है। तो डायबिटीज़ में गुर्दों का भी बड़ा अहम रोल है। और जो डायबिटिक्स होते हैं इनके गुर्दे बड़े नाजुक होते हैं और इनकी दूसरी जो मौत की वजह होती है वो गुर्दों का ख़त्म हो जाना होती है। तमाम वो डायबिटिक्स जिनकी डायबिटीज़ अनकंट्रोल है, अगर वो अचानक ये महसूस करें कि उनकी डायबिटीज़ तो ठीक हो गई है और उनकी शुगर नॉर्मल आनी शुरू हो गई है, तो उन्हें चाहिए कि वो फौरी तौर पे अपने फिजिशियन को दिखाएं और नेफ्रोलॉजिस्ट को दिखाएं, क्योंकि ये अलामत जो है डायबिटीज़ का कंट्रोल हो जाना, पहले अनकंट्रोल थी, काफ़ी देर अनकंट्रोल रही, अचानक ठीक हो गई, ये इस बात की अलामत है कि आपके गुर्दे फेल हो रहे हैं। क्योंकि जो डायबिटिक्स होते हैं उनमें बहुत कम इंसुलिन पैदा होती है, लेकिन जब गुर्दे फेल होने लगते हैं तो वो इंसुलिन बहुत देर तक जिस्म में रहती है और गुर्दों से निकलती नहीं है। लिहाजा वो जो थोड़ी सी इंसुलिन भी पैदा हो रही होती है वो शुगर को कंट्रोल करने के लिए पूरी पड़ जाती है। लिहाजा बहुत ज़रूरी है कि आप फौरी तौर पे अपने फिजिशियन से मशवरा करें और नेफ्रोलॉजिस्ट को दिखाएं। और एक टेस्ट होता है माइक्रो एल्बुमिन, यूरिन फॉर माइक्रो एल्बुमिन। ये होता है जो आम हम टेस्ट करते हैं, उसके अंदर प्रोटीन काफ़ी ज़्यादा होती है तो नज़र आती है, लेकिन जो डायबिटिक्स होते हैं जब उनके गुर्दे ख़राब होना शुरू होते हैं तो सबसे पहले उनको प्रोटीन आनी शुरू होती है, लेकिन वो इतनी कम क्वांटिटी में होती है कि आम टेस्ट में नहीं आती। उसके लिए ज़रूरी है कि आप अपना वो टेस्ट जो होता है यूरिन फॉर माइक्रो एल्बुमिन, ठीक है, या एल्बुमिन क्रिएटिनिन रेशो भी इसको कहते हैं, वो करा लें तो आपको, और ये टेस्ट आपको वो जो डायबिटिक्स जिनको काफ़ी अरसे से डायबिटीज़ है और जो जिनको शक है कि उनके गुर्दे ख़राब हो सकते हैं, वो जाके अपना जो है वो यूरिया क्रिएटिनिन या जो रीनल फंक्शन टेस्ट होते हैं वो करा लेते हैं। ये रीनल फंक्शन टेस्ट जो होते हैं ना, ये बहुत देर में ख़राब होते हैं। जब गुर्दे थोड़े बहुत ये जिस वक्त ख़राब होते हैं उस वक्त गुर्दे को नाकाबिले तलाफ़ी नुकसान पहुँच चुका होता है।
تو بہت سے ڈائبٹکس کہتے ہیں کہ جی ہم تو بار بار گردے کے ٹیسٹ کراتے تھے اور اچانک انہوں نے کہا کہ جی گردے فیل ہو گئے. تو لہٰذا یہ بات بہت اہم ہے کہ آپ اپنا یہ والا ٹیسٹ جو میں نے آپ کو بتایا ہے یہ ہر 6 مہینے بعد، خاص طور پہ وہ ڈائبٹکس جن کی ڈائبٹیز کو کافی عرصہ ہو گیا کرائیں، تاکہ آپ جلدی اور وقت پہ نیفرولوجسٹ کے پاس جا سکیں اور گردوں کو بچا سکیں. اچھا، تو پھر ہم بات یہ کر رہے تھے کہ ایک تو یہ ہوگی گردوں کی بات. پھر یہ ہے کہ جو ڈائبٹیز ہے اس کو ہم کہتے ہیں کہ یہ کم چلنے کی وجہ سے ہوتی ہے، ٹھیک ہے نا. اسی وجہ سے ڈائبٹیز کو اوور سٹنگ ڈیزیز یا لیس واکنگ ڈیزیز بھی کہتے ہیں. اگر کوئی شخص 10,000 قدم روز کے لے تو اس کی ڈائبٹیز، اس کا بلڈ پریشر اور اس کی ہارٹ ڈیزیز بہت حد تک ٹھیک ہو جائیں گے یا بہت امپروو ہو جائیں گے. اور اگر کوئی شخص جس کی عمر 20 سال کے قریب ہے، 25 سال کے قریب ہے، وہ اپنی روٹین یہ بنا لے کہ وہ 10,000 قدم روز کے لے، تو یہ جو لائف سٹائل کی بیماریاں ہیں جس میں دل کی بیماری ہے، ڈائبٹیز ہے، بلڈ پریشر ہے، یہ اس کو ہوں گی نہیں. لہٰذا بہت ضروری ہے کہ ہم زیادہ چلا کریں. اور اس کے لیے ہم جب ایک عام روٹین میں کام کرتے ہیں، اپنے سارا دن کے کام کرتے ہیں، تو ہم تقریباً 3,000 قدم چل لیتے ہیں. اور اگر آپ کوشش کریں، آپ گاڑی دور کھڑی کریں، آپ اپنا کام خود کریں، مارکیٹ آپ پیدل جائیں، جہاں پر لفٹ ہے اس کی جگہ آپ سیڑھیاں استعمال کریں، اور صبح شام واک کریں، تو آپ بھی 10,000 قدم پورے کر سکتے ہیں. اور اس کے لیے آپ کو اپنے موبائل میں پیڈومیٹر کی ایپ ڈالنی پڑے گی. کوشش کریں کہ آپ زیادہ چلیں، اس سے آپ اپنی ڈائبٹیز کو بھی کنٹرول کر سکتے ہیں، اور جن کو ڈائبٹیز نہیں ہے وہ ڈائبٹیز سے بچ سکتے ہیں. سننے میں یہ 10,000 قدم بہت زیادہ لگتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے انسان کے جسم کو 40 سے 45 ہزار سٹیپ پر بنایا ہے. یعنی یہ مشین جو ہے یہ 40 سے 45 ہزار سٹیپ 24 آورز لے سکتی ہے. لہٰذا جب اس کو آپ دیکھتے ہیں تو یہ 10,000 قدم آپ کو کچھ بھی نہیں لگتے. بیسیکلی اللہ تعالیٰ نے ہمارے جسم میں آپ دیکھیں کتنے جوڑ بنائے. تو بیسیکلی جو اللہ تعالیٰ نے مشین بنائی ہے یہ چلنے والی بنائی ہے. اب چلنے والی مشین کو اگر آپ کھڑا کر دیں گے تو وہ بیکار ہو جائے گی. سب سے اچھی گاڑی شاید BMW ہوتی ہے، لیکن اس کو بھی اگر آپ کھڑا کر دیں تو وہ کسی قابل نہیں رہے گی. لہٰذا بہت ضروری ہے کہ ہم چلیں. اور جب ہم چلتے ہیں تو ہمارے پیر جو ہیں وہ خوش ہوتے ہیں، اور جب ہم نہیں چلتے تو ہمارے پیر ناراض ہو جاتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ ڈائبٹک سے ان کے پیر ناراض ہو جاتے ہیں، اور بعد میں وہ ان ڈائبٹک سے گن گن کر بدلے لیتے ہیں. اور ڈائبٹکس کے پیروں کو بہت تکلیفیں ہوتی ہیں، اور کاٹے بھی جاتے ہیں، اور بہت تکلیف دہ عمل ہوتا ہے. تو آج ہم نے آپ سے ڈائبٹیز کے بارے میں جنرل سی گفتگو کی ہے، اور اس میں ہم نے آپ کو جو ڈائبٹیز کا پیچھے فلسفہ ہے وہ تھوڑا سا سمجھانے کی کوشش کی ہے. اس کے بعد جو ہمارا ویڈیو آئے گا وہ ہوگا ABC آف ڈائبٹک کنٹرول، اور اس کے اندر ہم آپ کو پریکٹیکل باتیں بتائیں گے. اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو آپ اس کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. بہت شکریہ.